पता था कि मैं अगर उसे छोड़ूंगा तो भी वो खत्म नहीं होगा, वो गिरेगा नहीं, बल्कि वो उसे मैं तकवीत देने के लिए आ गया। हालेलुया। और जब उसे तकवीत मिलती गई, तरह तरह की आजमाइशें वो काटता रहा, लेकिन उसने खुदा के खिलाफ कुफर न बका, यहाँ तक कि उसकी बीवी भी उसके खिलाफ हो गई। उसने कहा दूसरे लफ्जों में कि छोड़, जिसने तुझे बहुत बुलंदी से नीचे फेंक दी है, वो तेरा कैसे हो सकता है। लेकिन क्योंकि बच्चा भी जानता था कि मेरे ऊपर उकाब है जो मुझे बचाएगा। हालेलुया। कहता हालेलुया। मैं जानता हूं तू नादान और तो जैसी बातें करती है, मैं जानता हूं कि मेरा मुखलिसी देने वाला जिंदा है। हालेलुया। हालेलुया। जिसने मुझे ऊपर से छोड़ा है। और मैं आपको बताता हूं कि जब आप बहुत ज्यादा अमीर होते हैं तो आप बुलंदी भी होते हैं, और बहुत ज्यादा जब आप रूहानियत में आगे बढ़े होते हैं तो फिर भी आप बुलंदी भी होते हैं। लेकिन एक मौका आता है कि वो खुदा आपको छोड़ता है, आपको मजबूत करने के लिए छोड़ता है। हालेलुया। और जब आप उस डगमगाते होते हैं और यहाँ तक कि आप नीचे गिरने लगते हैं, तो वो फिर आपको ऊपर उठा लेता है। लिखा है कि वो घूरे से उठा लेता है। हालेलुया। और हालेलुया। बादशाहों की तख्त पर बैठाता है। सिर्फ अगर है आप उकाब तो बस। लेकिन बहुत सारे उकाब हैं। अगर मिसाल के तौर पे एक एक कहानी है कि किसी ने उकाब का जो माँ उकाब मादा उकाब का अंडा लिया और अपनी उसने मुर्गी रखी थी और मुर्गी में डाल दिया, मुर्गी के नीचे रख दिया। और एक जब वक्त आया तो जैसे चूजे निकले वो भी निकल आया। जैसे वो निकल आया तो चूजे, क्योंकि उनकी आदत थी, जैसे उसकी माँ ने सिखाया कि वो कीड़ा खाते या तरह तरह की चीजें दाना खाते और मुर्गी की आवाज को पहचानते। लेकिन उकाब, क्योंकि उकाब था, उसे मुर्गी के बच्चों की ना समझ आए ना मुर्गी की समझ आए। वो उसे बुलाए लेकिन उसे कुछ समझ ना आए कि, क्योंकि उसका एक ये था, क्योंकि उसकी जो रफाकत थी वो और थी, उसका चलना फिरना वो आजी था, क्योंकि उसकी परवाज बुलंदी पर थी। वो चूजों के दरमियान बहुत ही घनौना महसूस होता था, यानी कि बुरा महसूस होता था, इसलिए क्योंकि वो चूजा नहीं था। एक मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ, एक दिन ऐसा आया कि कहीं से उड़ती हुई मादा उकाब ने जब नीचे निगाह की तो उसे महसूस हुआ कि ये हाँ कोई मेरा अपना है। जब उसने गौर से देखा तो उसे अपना महसूस हुआ। उसने कहा ये तो मेरा अपना है, ये चूजों के साथ क्या कर रहा है, चूजों के साथ क्या कर रहा है। तो उसने पुकारा, उसने आवाज दी, और छोटा उकाब जो था उसने सर इधर उधर हिलाया, क्योंकि उसे समझ आ रही थी कि ये मेरी कोई आवाज मिलती जुलती है, क्योंकि वो उकाब की आवाज समझता था, चूजों की वो मुर्गी की आवाज नहीं समझता था। और जैसे ही उकाब मादा उकाब ने आवाज दी तो उसने अपनी गर्दन को घुमाया कि यहाँ कोई है जिसकी आवाज को मैं समझ सकता। हालेलुया। अब हुआ क्या, और जब उसने फिर पुकारा, उसने कहा कि ऐ मेरे बेटे उकाब, तू भला जरा फल परों को फैला, तू चूजा नहीं है, तू उकाब है। उसने कहा, उसने सही गौर किया, उसने कहा वाकई मुझे इस बात की समझ आ रही है कि ये जो मादा उकाब कह रही है, मुझे भी महसूस होता है कि ये मेरी कोई अपनी है। तो उसने कहा, फिर आवाज दी कि जंप लगा। उसने जंप लगाया, उसे अच्छा महसूस हुआ। फिर उसने कहा कि और जंप लगा, वो और थोड़ा सा उड़ना। फिर उसने उसे जैसे जंप लगाया तो नीचे आकर उसे उड़ा ले गई। हालेलुया। और हालेलुया। जब फिर गया ऊपर से फेंका और इसी तरह यूं 2-4 दफा किया और उसे उड़ना सीखा।
اسی طرح خدا بھی اگر کہیں نہ کہیں آپ چیزوں میں پل رہے ہیں، یعنی تنظیموں میں پل رہے ہیں، تو جب آپ کسی جماعت میں بیٹھے ہوتے ہیں تو عقاب یعنی خدا آپ پر نگاہ کر رہا ہوتا ہے، وہ آپ پر نگاہ کر رہا ہوتا ہے کہ یہاں میرے عقاب بیٹھے ہیں، یہ چیزوں میں کیا کر رہے ہیں، ان کا چیزوں میں کیا کام ہے۔ یاد رکھیں کبھی نہ کبھی اگر وہ آپ عقاب ہے تو آپ کو آواز پڑے گی، آپ اس آواز کو پہچان لیں گے کہ یہ تو میرے اپنے کی آواز ہے، وہ اپنا ہے، وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتا ہے، وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتا ہے، اپنی بیٹیوں کو پہچانتا ہے، لکھا ہے کہ اگر تم آج اس کی آواز کو سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو کیونکہ تم چوزے نہیں عقاب ہو۔ ہاللیلویا، ہلیلویا۔ آج اگر آپ اس کی آواز کو سنیں تو اپنے سر کو ہلائیں جلائیں اور جمپ لگانا شروع کریں ان تنظیموں سے، ان مشنوں سے جو حد بندیے کلام میں بڑھنے سے روکا گیا ہے، آپ کو تنظیموں میں جکڑا گیا ہے۔ آپ چیزوں سے باہر نکلیں، آپ تنظیموں سے باہر نکلیں، آپ اس عقاب کی آواز کو پہچانیں جو تازہ ماس کھلاتا ہے، اس نے آپ کو اپنا خون بھی دیا اور کھانے کو گوشت بھی دیا، اور اس نے کہا کہ اگر جو کوئی اس گوشت میں سے کھائے گا وہ کبھی بھوکا نہ رہے گا، جو کوئی اس خون میں سے پیے گا کبھی پیاسا نہ رہے گا۔ تو وہ آپ کو ہمیشہ تازہ گوشت کھلاتا ہے، اور اس عقاب کو پہچانے، اور اس عقاب کو یسوع بھی کہتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ اور یہ نہ کہنا کہ یہ پاسٹر صاحب ایسے کر رہے ہیں، اور ہم میں تو ایسی بات ہو ہی نہیں سکتی کہ جو کلام میں نہ لکھی ہو ہم بیان کریں۔ آپ دنیا میں سرچ کر لیں، دنیا میں سرچ کر لیں، اگر ہمارا کوئی ہم خدمت بھائی ہوا تو وہ کبھی بھی آپ کو جو کلام میں بات نہیں لکھی وہ نہیں بیان کرے، کیونکہ یہ ہم کون ہیں؟ ہم بائبل بلیور ہیں۔ ہمارا جو فیتھ ہے بائبل بلیور ہے، بائبل بلیور یعنی کہ بائبل پر ایمان رکھنے والے۔ ہمارا کوئی تنظیمی ڈھانچہ نہیں ہے، ہمارا ایک ادارہ ہے جو یہاں صرف چہرے بدلتے ہیں، قانون نہیں بدلتا۔ ہاللیلویا۔ کتنے لوگ ایماندار اس دنیا میں سے گئے ہیں لیکن کلام نہیں بدلا، چہرے بدلتے گئے ہیں، ہر پشت میں چہرے بدلتے گئے ہیں لیکن ادارہ کا قانون نہیں کیا۔ ہاللیلویا۔ اب یسایہ کی کتاب اب 46 باب نکال لیں، 8 سے 11 تک پڑھے۔ جی یسایہ 46 باب اس کی 8 سے 11 تک پڑھے۔ اے گناہگارو اس کو یاد رکھو اور مرد بنو، اس پر پھر سوچو، پہلی باتوں کو جو قدیم سے ہیں یاد کرو، کہ میں خدا ہوں اور کوئی دوسرا نہیں، میں خداوند ہوں اور مجھ سا کوئی نہیں، جو ابتدا ہی سے انجام کی خبر دیتا ہوں، اور ایام قدیم سے وہ باتیں جواب تک جو اب تک وقوع میں نہیں آئیں بتاتا ہوں، اور کہتا ہوں کہ میری مصلحت قائم رہے گی اور میں اپنی مرضی بالکل پوری کروں گا۔ جو مشرق سے عقاب کو یعنی اس شخص کو جو میرے ارادہ کو پورا کرے گا دور کے ملک سے بلاتا ہوں، میں ہی نے یہ کہا اور میں ہی اس کو وقوع میں لاؤں گا، میں نے اس کا ارادہ کیا اور میں ہی
اسے پورا کروں گا۔ آمین۔ میں نے اسے تور کے ملک سے بلایا، یعنی کہ میں نے اپنے بیٹے کو مصر سے بلایا۔ جب خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے تو جب قتل و غارت ہوئی تو کلام میں لکھا ہے کہ مصر کو بھاگ گیا، اس بچے کو اور اس کی ماں کو لے کر۔ پھر جب وقت آیا تو خدا کے فرشتے نے کہا کہ اب وہ جس کی جان کے خواہ تھے وہ مر گیا ہے، اب تو اسے لے جا۔ اب وہی یسوع اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرتا ہے، مشرق سے بلایا، اس شخص کو بلایا جو میرا ارادہ کو پورا کرے گا۔ تو سوائے یسوع کے کسی نے خدا کی پوری مرضی پر عمل نہیں کیا، اور خدا کے ارادہ کو پورا ہمارے عقاب یعنی یسوع مسیح نے پورا کیا۔ ہاللیلویہ۔ اور خدا نے اگر دیکھیں، یاد رکھیں کہ مرغی کے بچے جو ہوتے ہیں وہ چوزے ہوتے ہیں، وہاں سے یعنی کہ دوسرے لفظ میں مرغی کے بچوں سے مرغی ہی پیدا ہوگی، اور گائے کے بچے سے گائے ہی پیدا ہوگی، اسی طرح شیر کے بچے سے شیر پیدا ہوں گے، اور عقاب کے بچے سے عقاب۔ ہاللیلویہ۔ اور عقاب ہمیشہ بلند آواز یعنی کہ بلند پرواز ہوتے ہیں اور بڑی دور سے نگاہ کر لیتے ہیں، اور یہاں تک کہ خدا نے اپنے نبیوں کو بھی عقاب کہا۔ ہاللیلویہ۔ اور یسوع مسیح نے نبی کی بھی خدمت کی ہے۔ ان لوگوں نے کہا کہ یہ ہلوم کیسا ہے، اس نے کہا یہ ناصرت کا نبی یسوع ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو نبی کیونکہ دور سے دیکھ لیتا ہے، آنے والے وقت کو دیکھ لیتا ہے، جیسے یسایہ نے دیکھ لیا، موسیٰ نے دیکھ لیا۔ موسیٰ نے کہا کہ خدا تمہارے بھائیوں میں سے مجھ جیسا ایک نبی برپا کرے گا، اس نے دور سے دیکھ لیا۔ اسی طرح یسایہ نے دیکھ لیا، اس نے کہا دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی، وہ دور سے اس نے دیکھ لیا۔ اسی طرح تمام نبی آنے والے وقت کو دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ وہ عقاب تھے، ان کی نظر بہت تیز تھی کیونکہ خدا دکھاتا ہے۔ اور کوئی بھی پرندہ عقاب کی پیروی کرتا ہے اڑنے میں۔ اب دیکھیں جب کوئی بھی پرندہ اڑتا ہے تو اس کے پیچھے اور بھی پرندے اڑتے ہیں، لیکن پھر بھی عقاب کی پرواز تک نہیں پہنچتے۔ وجہ کیا ہے کہ ان کی راستے میں پھیپھڑے پھولنا شروع ہو جاتے ہیں، انہیں سانس چڑھ جاتا ہے اور وہ شکوے شکایت شروع کر دیتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ وہ اس طریقے سے چل نہیں سکتے، خدا نے انہیں ایسی طاقت نہیں دی۔ اسی طرح کوئی بھی جب شخص کسی ایماندار کے ساتھ چلتا ہے تو وہ فل اس کی پیروی نہیں کر سکتا۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ بھی ایماندار بننا چاہتا ہے، لیکن اس کے پھیپھڑے پھولنے شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ کچھ دن چلتا ہے، کچھ سال چلتا ہے، لیکن اسے سانس چلنا شروع ہو جاتا ہے، پھر وہ نقص نکالنا شروع کر دیتا ہے، شکوے شکایت شروع کر دیتا ہے، کیونکہ اس عقاب کی پیروی نہیں کر سکتا، اس ایمان کی پیروی نہیں کر سکتا، کیونکہ عقاب کو خدا نے ایک نظر دی ہے، وہ دور سے دیکھ لیتا ہے۔ تو جب آپ اس ایمان تک نہیں پہنچتے، اس نظر تک نہیں پہنچتے، تو آپ کو اور تو کچھ نہیں ملتا، لیکن نقص نکالنے شروع کر دیتے کہ مجھے کیوں یہ نعمت نہیں ملتی۔ اگر آپ عقاب ہیں تو آپ کو بھی مل جائے گی، کیونکہ خدا نے عقاب میں یہ خاصیت رکھی ہوئی ہے۔ اب جو بھیڑ ہے، بھیڑ کو اون کسی سے لینے کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ خدا نے اس کے جسم میں ایسی طاقت رکھی ہے کہ وہ اون پیدا کرے۔ اسی طرح ایمان کے جو ایماندار ہیں اس کے پاس یہ اختیار ہیں کہ وہ نعمتیں حاصل کریں۔ ہاللیلویہ۔ کیونکہ لکھا ہے کہ روحانی نعمتوں کے آرزو مند رہو۔ اگر کوئی ایماندار ہے تو وہ روحانی نعمتوں کا آرزو مند ہوگا، کیونکہ اس کے پاس اختیار ہے، اور اس کے مقدسوں کو یہ اختیار ہے کہ جب چاہے ابلیس کو وہ قابو کر سکے، کچل دے۔ لکھا ہے جاؤ
सांप और बिच्छू को कुचल और दुश्मन की सारी कुदरत पर गालिब हो। आपके अंदर ये खासियत है अगर आप उकाब हैं, आपको ये इख्तियार दिया गया है और कोई भी आपकी नकल करेगा लेकिन आखिरकार बुरी रूह कह देगी कि मैं तो बुरूस को भी जानती हूँ और उस औकाब को भी जानती हूँ जिसकी वो पैरवी करता है। हालेलुया। तो इसलिए कहने का मतलब ये है कि अगर आप उकाब हैं, आप ईमानदार हैं, तो फिर आपके पास ये इख्तियार है। लेकिन अगर आप चूजों के साथ फिर रहे हैं तो फिर अपने आप को चेक करें कि आप कौन सी खुराक हासिल कर रहे हैं। अगर आप उकाब हैं तो उकाबों की खुराक हासिल करें, और अगर वो खुराक हासिल नहीं कर रहे तो इसका मतलब ये कि अभी तक आप चूजों में फिर रहे हैं, और चूजा कभी भी आपको उकाब नहीं बनने देगा। वो आपको रोके रखेगा, वो आपको उड़ने नहीं देगा, लेकिन एक उकाब ही है जो आपको उड़ाएगा और वो है हमारा खुदा। हालेलुया। और खुदा ने अपने लोगों को भी ये इख्तियार दिया है, अपने ईमानदार लोगों को भी इख्तियार दिया है। उसने तरतीब दे दी है कि रोटी तोड़ो, रफाकत रखो, रसूलों से तालीम पाओ और दुआ में मशगूल रहो। उसने तरतीब दी है और पहले दिन का भी उकाब उड़ना शुरू नहीं कर देता। ये एक तरतीब है, उसे सिखाया। अच्छा, एक और चीज, और जब उकाब जो है थोड़े बड़े होते हैं तो वो उनका जो घोंसला है उनमें कांटे लाजमी होते हैं। जैसे जैसे वो बढ़ते हैं तो फिर कांटे जब चुभते हैं तो वो असल में उनका दिल नहीं करता कि वहां से उठे, क्योंकि कांटे साइडों पे होते हैं, दरम्यान में वो नरम जगह होती है। लेकिन जब वो उकाब माँ घोंसले को हिलाती है, लेकिन जैसे उकाब अपने घोंसले को हिला हिला कर अपने बच्चों को मंडलाता है, वो अपने घोंसले को हिलाता है। अच्छा, हिलाने का मतलब क्या है कि वो जो कांटे हैं वो बच्चों को चुभे। ठीक है, हला का मतलब भी ये है कि वो कांटे जो है वो बच्चों को लगे और बच्चे घोंसले से बाहर आए, क्योंकि वो उनका दिल नहीं करता बाहर आने को। जैसे उकाब अपने घोंसले को हला हला कर अपने बच्चों पर मंडलाता है। इस बात को समझे, ये हलाना क्या है, ये घोंसले को हलाना है ताकि उन्हें सख्त उनके कांटे चुभे और वो उनका दिल करे कि हम भी बाहर करें। ये एक तरीका है, एक तरतीब है उनको निकालने की। तो फिर वो अपने परों पर बैठाकर उन्हें फेंक देता है। जब फेंक देता है तो फिर जब वो बिल्कुल बेबस हो जाते हैं नीचे गिरने के लिए, तो फिर वो मादा का आती है और ऊपर बढ़ा कर ले जाती है। हालेलुया। तो आज हमने इस बात पर गौर करना है कि अगर हम उकाब हैं तो उकाब की खासियत को पहचाने। एक तो उनकी खुराक बेहतरीन होती है, एक उनकी नजर बेहतरीन होती है, और वो शिकवे शिकायत नहीं करते। उन्हें पता है कि हम उड़ सकते हैं, हमारे पास ये ताकत है। अगर कहीं किसी तरीके से तंजीमों में आप बंधे हैं, उन चीजों में फिर रहे हैं, तो बाहर आए। क्योंकि आज आपको कलाम की आवाज आ रही है, आज आपको कलाम की आवाज आ रही है इस हदबंदी को खत्म करने की, हवा में उड़ने की। इसीलिए तो हम गाते हैं, उड़ जाना है असी बिच हवा दे, क्योंकि उड़ेंगे वही जिनके पर होंगे, और वो पार जलाली पार होंगे। ये तो औकाब की एक तशबीह है, असल में वो जलाली पार होंगे। वो ताकत होगी जो आपको नीचे खींच नहीं सकेगी, कोई भी ताकत आपको नीचे खींच नहीं सकेगी। आपको वो पर दिए जाएंगे, वो ताकत दी जाएगी जो आपको उड़ाएगी। जैसे उकाब को पर दिए गए हैं, वो हमेशा बुलंद से बुलंद चलता जाता है। इसी तरह वो कुव्वत आपको जब मिलेगी तो आप उड़ते जाएंगे। और जैसे लिखा है ना
کہ بدلی میں اسے چھپا لیا، اسی طرح ہم لبنا نہیں، اسی لبنا نہیں جدو یسو کی چھپائے جاؤں، اکو یسو نام دے سہارے اسی ایک دن بچائے جائیں۔ ہاللیلویا۔ تو آج اپنی زندگیوں پر غور کریں، اگر آپ عقاب ہیں تو آج اس عقاب کی آواز کو پہچانیں اور کہیں خداوند آج جو تیرے کلام میں سے سیکھا ہے ہمیں سمجھنے کے لیے عقل اور فہم۔ آئے اپنے سروں کو ہاللیلویا، ہاللیلویا۔